अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों, क्या आप जानते हैं हर फ़र्ज़ नमाज के बाद सूरे यासीन को पढ़ने पर एक इंसान के साथ क्या होता है। ये सूरत अल्लाह ताला का एक ऐसा मौजज़ा है जिसे सिर्फ़ वही जान सकता है जो भी इस सूरत की बाकायदगी के साथ तिलावत करे। हर इंसान को कभी कभार मसाइलों मुश्किलों का सामना करना पड़ता है और फिर उसके हल के लिए वो किसी मददगार या किसी सहारे को तलाश करता है। एक इंसान उम्मीद लगाए दूसरे की तरफ देखता है, मगर अक्सर देखा गया है, अक्सर लोगों को तजुर्बा भी हुआ है कि मुश्किल के उस वक्त में उसका परिवार भी, उसका दोस्त भी, हत्ता के खूनी रिश्तेदार भी मुंह मोड़ लेते हैं और नतीजा ये निकलता है कि इंसान शदीद डिप्रेशन और परेशानी में और गलत फैसले करता है। लेकिन खुद को डिप्रेशन और परेशानी से बचाने के लिए अल्लाह ताला ने हमें एक ऐसा राज बताया है जिस राज को पाने से कभी भी, कैसी भी, कहीं भी, दुनिया या आखरत की, माली हो या जिस्मानी, अगर कोई भी ज़रूरत आन पड़े तो इस एक अमल से अपनी हर ज़रूरत को बगैर किसी इंसानी मदद के और किसी के आगे हाथ फैलाने के बजाय जिल्लत और रुसवाई से बचते हुए आसानी से पूरा कर सकते हैं, और वो राज सूरे यासीन है। अब ये सब कैसे होता है, तो इसके लिए इस सूरत को तफसील से जानना होगा और इस सवाल का जवाब ढूंढना होगा कि आखिर सूरे यासीन को कुरान का दिल क्यों कहा गया है, और ये भी जानना होगा कि इस सूरत में अल्लाह ताला के वो कौन से राज पोशीदा हैं और जो एक इंसान को मालूम कर ले तो उसकी ज़िंदगी बदल जाती है। हम हर रोज़ कई चीज़ों और कई लोगों के साथ मिलते हैं जिनको हम नज़रअंदाज कर देते हैं, ये जाने बगैर कि इनमें अल्लाह ताला की एक बड़ी हिकमत पोशीदा होती है। और सूरे यासीन का आगाज़ इन अल्फाज से होता है, यासीन, कसम है कुरान की जो हिकमत से भरा हुआ है। यहाँ हम तिलावत के दौरान इस फ़िक्रे पर कभी गौर नहीं करते कि अल्लाह ताला ने इस एक फ़िक्रे में कितनी बड़ी बात फरमाई है। अब जबकि सूरे यासीन को कुरान का दिल कहा गया है तो इसका मतलब है कि इस सूरत के हर लफ्ज़ का कुरान के बाकी तमाम सूरत से एक कनेक्शन होगा, जिसे समझने पर आप पर हैरतों के पहाड़ टूट पड़ेंगे कि इस सूरत के एक एक लफ्ज़ को अल्लाह ताला ने किस खूबसूरती और मोज़ज़ाती अंदाज में बयान फरमाया है। सूरे यासीन की इतनी आयत सिर्फ 4 अल्फाज पर मुश्तमिल है, जिसमें यासीन में 2 हुरूफ, वाव में 1 हुरूफ, अन कुरान में 6 हुरूफ और अल हकीम में 6 हुरूफ हैं, जिसे आप ऐसे लेकर के जिनमें से ऊपर से इस आयत के अल्फाज और नीचे के इन अल्फाज में टोटल हुरूफ अब शुरू से ये नंबर 2 1 6 6 बनते हैं। लेकिन अगर आपको इनको आखिर से ले कर के देखें तो ये 6 6 1 2 बनते हैं, और इन्हीं नंबर में वो राज हैं जो इस सूरत को कुरान का दिल डिक्लेयर करती है। अब इस नंबर और कुरान का क्या ताल्लुक है, तो ये नंबर कुरान में अल्लाह ताला की हिकमत को नंबर में बयान करती है, और यही नंबर कुरान की टोटल 114 सूरतों का कोऑर्डिनेट्स है, यानी कुरान की तमाम सूरतों का रास्ता इसी सूरत से निकलता है। 114 को जब हम 58 से मल्टीप्लाई करेंगे तो इसका जवाब 6612 आता है। नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सूरे यासीन कुरान का दिल है। अब इस बात पर गौर करने की ज़रूरत है कि इस सूरत को ही कुरान का दिल क्यों कहा। कुरान अरबी का लफ्ज़ है जो एक लफ्ज़ से निकलता है, यानी जिसका मतलब है उलट देना, यानी कि डायरेक्शन से दूसरे डायरेक्शन की तरफ लौटना। अब इस नंबर यानी कि 6612 को उलट दें तो ये 2166 बनता है। अब ये उलट नंबर भी नंबर 114 का ज़रब है जो कुरान की टोटल सूरतों की तादाद है, यानी कि 19 × 114 जो 21166 बनता है।
یعنی اس نمبر کو الٹا لکھیں یا سیدھا، ہر بار یہ قرآن کی ٹوٹل صورتوں کے ساتھ تعلق کو ظاہر کرے گی، جو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی اس بات کی وضاحت کرتا ہے کہ قرآن کا دل سورہ یاسین ہے۔ 5 رکوع والی اس مبارک سورت کے پڑھنے میں زیادہ سے زیادہ 10 منٹ ہی لگتے ہیں۔ سورہ مبارک میں کتنے فائدے ہیں اس کا اندازہ ہمیں محسن انسانیت حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی احادیث سے معلوم ہوتا ہے۔ حضرت عطا بن ابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ مجھے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا یہ ارشاد مبارک پہنچا کہ جو شخص سورہ یاسین کو شروع دن میں پڑھے تو اس کی تمام جائز حاجت پوری ہو جائے، اور جو شخص سورہ یاسین پڑھتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے 10 قرآن پاک کی تلاوت کا ثواب لکھتا ہے۔ ایک روایت میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے سورہ دوحہ اور سورہ یاسین کو آسمان و زمین کے پیدا کرنے سے 1000 برس پہلے پڑھا۔ جب فرشتوں نے سنا تو کہنے لگے کہ خوشحالی ہو اس امت کے لیے جن پر یہ قرآن اتارا جائے گا، خوشحالی ہو ان دلوں کے لیے جو اس قرآن کو اٹھائیں گے یعنی کہ یاد کریں گے، اور خوشحالی ہو ان زبان کے لیے جو اس کی تلاوت کریں گے۔ ایک حدیث میں ہے جو شخص سورہ یاسین صرف اللہ تعالیٰ کی رضا کے واسطے پڑھے گا تو اس کے پچھلے اگلے سب گناہ معاف کر دیے جائیں گے، اسی لیے اس سورت کو اپنے مردوں پر پڑھا کرو، اور یہ سورت دنیا آخرت کی مصیبت کو دور کرتی ہے اور آخرت کے خوف کو دور کرتی ہے۔ اس سورت کا نام رافعہ اور حافظہ بھی ہے، یعنی مومنوں کے روپ میں بلند کرنے والی اور کافروں کو پست کرنے والی۔ ایک روایت میں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میرا دل چاہتا ہے کہ سورہ یاسین میری ہر امت کے دل میں ہو۔ ایک روایت میں ہے کہ جس نے سورہ یاسین کو ایک رات میں پڑھا پھر مر گیا تو وہ شہید مرا۔ ایک روایت میں ہے جو شخص سورہ یاسین کو پڑھتا ہے تو اس کی مغفرت ہو جاتی ہے، اور جو بھوک کی حالت میں پڑھتا ہے تو وہ شیر ہو جاتا ہے، اور جو راستہ گم ہونے کی وجہ سے پڑھتا ہے تو وہ راستہ پا لیتا ہے، اور جو شخص جانور کے گم ہو جانے کی وجہ سے پڑھتا ہے تو وہ اس کو پا لیتا ہے، اور جو شخص ایسی حالت میں پڑھے کہ کھانا کم ہو جانے کا خوف ہو تو وہ کھانا کافی ہو جاتا ہے، اور جو ایسے شخص کے پاس پڑھے جو نزا کی حالت میں ہو تو اس پر نزا میں آسانی ہو جاتی ہے، اور حالت ولادت والی عورت پر پڑھے تو اس کی ولادت میں سہولت کر دی جاتی ہے۔ اسی طرح جب کسی بادشاہ یا دشمن کا خوف ہو اور اس کے لیے یہ سورت پڑھی جائے تو وہ خوف جاتا رہتا ہے۔ اسی طرح حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں جو شخص صبح کے وقت سورہ یاسین پڑھے اس کو شام تک خوشی دی جاتی ہے، اور جو رات کے ابتدائی حصے میں پڑھے تو اس کو خوشی صبح ہونے تک رہتی ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو کامل یقین کے ساتھ اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین اللہم آمین۔ دوستو کمنٹ باکس میں آمین لکھیں، اور اس ویڈیو کو دل سے سورہ یاسین کے لیے ایک لائک کر دیں، اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ ثواب کی نیت سے شیئر کر دیجئے۔ تو دوستو ملتے ہیں تب تک کے لیے اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ تبارک و تعالی، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔